سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الجنة بغير حساب اللهم إنا نسألك الجنة بغير حساب ونعوذ بك من النار اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن يا رب العالمين. إله العالمين أحمد وأكبر ودويا يا أرحم الراحمين علماء إكرام ليا طلبة أعزام ربي الكرام وطلبنا ومشكور ليا أي الله خير عز وجل وإلا بكري بشمال بكري بشعب خير وليس من مشموس الدين خطأ وصل إلى آخر حاس فضل ربي أقدم أي الله وكيد الدين خلينا نجاهنا أي الله رضا من دشجع الله خير بشي ذات الغلام فرتوه من الفرمان. أي الله يا أرحم الراحمين طلبة أعزام ربي يا أرحم الراحمين سيد البرنامج أي الله البرنامج قبول منظور فرمان. أي الله البرنامج يا أرحم الراحمين أعلم بسر لك يا أعلم يا الله إن سالف لك يا أهل الدنيا من ولا من يدهم طلبة أعزام تكليا لمنتظمين أساتذة كرام गार्जियन का शरण पूरा मंजूर फरमाओ. ऐ अल्लाह या रहमान रहीम या करम कमा तो करो वसल्लम अलैहि वसल्लम करो इसे नसीहत करो इसे या रहमान रहीम रब्बी अलैहि वसल्लम. ऐ अल्लाह का शरण में शिव को हमने का अमल को करना है फरमाओ. खास कर या रहमान रहीम या करम करने अल्लाह ने हमारे ऐ अल्लाह अपना ज़फर माइन को दिया है और मालूम दो. ऐ अल्लाह या रहमान रहीम अपना नबी इश्क लो इश्क ले अपने अंदर से अनु दिया अल्लाह तआला जो हम महफूज हो दो. ऐ अल्लाह अपना नबी इश्क सुन्नत रे अल्लाह आखिरत दिया अल्लाह सुन्नत मुताबिक जिंदगी कटे और उसमें बनाए फरमाओ. अल्लाह हमरा ज़ात दी दुनिया रहमान रहीम अल्लाह हयात और रोशनी शुरू करो. अल्लाह सुनान नज़ीर सामने रखिया. अल्लाह या रहमान रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह फरमाए खातिमा बिल खैर नसीब फरमाइयो. अल्लाह हमरा जिस्मानी रूहानी तमाम मरज़ात की शिफा हो जाओ. खास कर या रहमान रहीम मदरसा को पूरा मंजूर फरमाओ. मदरसा कमेटी शरा सदस्य रहते या हमारे खास खिदमत और बनाए करो. अल्लाह ये मदरसा बड़ी साहब नाम और शमता की सुरी से और अल्लाह का लोग तो मुआविन और अशला अल्लाह का शरा दे या जन्नत आला नसीब फरमाओ. अल्लाह इज़ा जिंतो असना का खिदमत हो बोले इतना अल्लाह प्रोग्राम आरो एक प्रोग्राम दी अल्लाह या नाम और ये माशा दुआ करो. अल्लाह ने अपना ओलियो पर दुआ करे जरा बोले अल्लाह दिल की शरा शोर दरबार तो बनाए करो. ये मदरसा हमने लोग शरा या करे अल्लाह दुनिया में तो बनाए करो. अल्लाह इंसान जिन्नत और शुरूर की तंत्र हिफाजत फरमाओ. अल्लाह जलो मदरसा का इतना कोनो समय या रहमान रहीम शुरूर फितना होले आंशिक देखा दे रहा हूं. अल्लाह ये ना खरम जाशा पर तख्त ने अल्लाह ताकि हम दमन कर दो. अल्लाह अल्लाहुम्मा अरिना अल-हक़ हक़्क़न warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. wa sallallahu ta'ala ala khayri khalqi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amin amin ya Allah. Barat dulu.